बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 15 फरवरी है और दिन है सोमवार का। इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर हमले के बाद एक सीरीज़ है हैपनिंग्स की, जो कि डेली बेसिस पर जो है बड़ी पेशरफ सामने आ रही है। और आज भी 3 बड़ी हैपनिंग्स हुई हैं जिनकी तफसीलात इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होने वाले अहम केस की समाअत के बारे में, जो कि जस्टिस अतर मिनल्ला की ही अदालत में हुआ है। दूसरा जो है, हम इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में होने वाले इसी वाक़े से जुड़े एक केस की समाअत की तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और वीडियो के आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि जो JIT बनाई गई है वो किसने बनाई है और इसमें कौन कौन शामिल है और वो किस तरीके से जो है वो काम करेगी। पहला एजेंडा जो है उस पर बात कर लेते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस अतर मिनल्ला की अदालत में आज उस केस की समाअत हुई है जो कि उन वकला की जानिब से दायर किया गया था जिनको पुलिस ने हिरासा किया है, लेकिन उनका इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर हमले के वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं था। इसी में ही आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के जो सेक्रेटरी जनरल हैं सुहेल अकबर चौधरी, वो भी जस्टिस अतर मिनल्ला की अदालत में पेश हुए हैं। आज आप कह लें कि वो बड़ी सुबकी का सामना रहा है उन्हें, क्योंकि उनकी जानिब से हड़ताल की कॉल दी गई थी कि आज कोई भी वकील जो है अदालतों में पेश ना हो, लेकिन प्रैक्टिसिंग लॉयर्स की जानिब से इस कॉल को यकसर मुस्तरद किया गया है। और आज तमाम वकला जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तमाम अदालतों में और जुडिशल कॉम्प्लेक्स में होने वाले केसेस की समाअत के लिए, उनकी पैरवी के लिए अदालतों में मौजूद थे। तो सुहेल अकबर चौधरी, जिन्होंने आज हड़ताल की कॉल थी, वो खुद भी चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की अदालत में पेश हुए हैं और बड़ा अहम मुकालमा हुआ है इन दोनों के दरमियान। और साथ ही साथ जो दीगर वकला हैं, शेर अफजल एडवोकेट और नज़ीर जवाद साहब हैं, जो ये दरख्वास्त लेकर आए थे, जिन्होंने ये मामला अदालत के सामने रखा था। तो ये एक बड़ा लंबा मुकालमा जो है इन अदलिया और जो बार के मेंबरान हैं इनके दरमियान हुआ है। और इसी दौरान अदालत में जो है वो पुलिस के नुमाइंदे जो हैं वो भी, सरफराज विरक जो SP हैं, वो भी अदालत में मौजूद थे। जस्टिस अतर मिनल्ला ने बार के सेक्रेटरी जनरल सुहेल अकबर चौधरी को मुखातिब करके कहा कि शुक्र है आप आ गए हैं, हम तो आपको काफ़ी दिनों से बुला रहे थे। यहाँ पे जो है वो सुहेल अकबर चौधरी का अपना ही एक मौक़िफ़ था कि वो कह रहे थे कि अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट चूँकि फ़रीक बन चुकी है तो हम सुप्रीम कोर्ट से बात करेंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बात नहीं करेंगे। लेकिन आज वो अदालत में पेश हुए हैं और आज उन्होंने अदालत से बात भी की है और बताया है कि हम तो जी फंस चुके हैं कि ना आगे जा सकते हैं ना पीछे जा सकते हैं, इधर वो वकला हैं, उधर जो है वो बेंच है, तो हम अजीब जो है वो मुश्किल में फंस चुके हैं। तो अदालत ने उन्हें कहा है कि आपको पता है कि बार का मतलब क्या होता है। बार की एक इज्जत होती है, रिस्पेक्ट होती है, और हम जो है सिर्फ चंद जो है अनासर की वजह से इस बार की इज़्ज़त को ख़राब नहीं होने देंगे। और उन्होंने सुहेल अकबर चौधरी को कहा है कि आप JIT के साथ जाकर ताउन करें, उन्हें वो बंदे नॉमिनेट करके दें, उनकी फहरिस्त दें जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर हमले में मुलव्वस थे। और जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि ये सारा कुछ उनकी आंखों के सामने हुआ है। 5 घंटे तक जो है वो जजेस महसूर रहे हैं और दोनों बार्स के प्रेसिडेंट्स जो हैं वो भी बेबस थे, वो भी महसूर ही थे इस सारे हमले के दौरान, और उनकी भी किसी ने नहीं सुनी। लेकिन जस्टिस अतर मिनल्ला ने यह कहा कि हालांकि ये सारा कुछ उनकी आंखों के सामने हुआ है, लेकिन वो किसी बंदे का नाम खुद से नामजद नहीं करेंगे, बल्कि बार ही उन लोगों को नॉमिनेट करके JIT से ताउन करेगी। यहाँ पे सुहेल अकबर चौधरी ने जो है वो एक तजवीज़ पेश की कि क्यों ना इस सारे मामले पर एक जुडिशल कमीशन बना दिया जाए। तो जस्टिस अतर मिनल्ला ने उसको भी मुस्तरद कर दिया, रद्द कर दिया, और कहा कि जो JIT बनाई गई है, जो JIT बन रही है, उसमें बार के नुमाइंदे बैठे और वो उनके साथ ताउन करें। जस्टिस अतर मिनल्ला ये चाहते हैं कि जो JIT पुलिस और इंतज़ामिया के कोऑर्डिनेशन से गुज़श्ता समाअत पर जिसका ऐलान किया था और जो आज बनी है, वो इस सारे मामले को देखें, और जो बाकी लोग इस सारे वाक़े में मुलव्वस हैं उनको जो है वो बार और इंतज़ामिया की इस JIT की कोऑर्डिनेशन से जो है वो गिरफ्तार करके कानून के कटहरे में लाया जाए। लेकिन फिर से वही बात है कि बार क्या इतनी स्ट्रांग है, क्या बार में इतनी पावर होगी कि वो इन लोगों को जो है वो खुद ही नॉमिनेट करके दे कि ये वो वकला थे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर हमले में मुलव्वस थे। इसमें कुछ वैसे ख़वातीन भी नामजद हैं जिनकी अभी तक गिरफ्तारियां नहीं हुई हैं।
اب تک جو تقریباً 11 وکلا جو ہیں وہ گرفتار ہو چکے ہیں اور مزید کی گرفتاریوں کے لیے جو ہے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے یہ پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہ جو حملے میں ملوث لوگ تھے یہ سارے بار کے ممبرز نہیں ہیں، بلکہ کچھ ایسے بھی تھے جو کہ بار کے ممبرز نہیں تھے اور باہر سے آئے ہوئے تھے۔ اور یہیں پہ پھر ایک اور ٹاپک بھی شروع ہو گیا کہ اگر یہ حملہ باہر کے یعنی کسی سویلین نے، کسی سیاسی جماعت کے نمائندے نے کیا ہوتا تو تب کیا ہوتا؟ کیا تب قانون جو ہے وہ حرکت میں نہ آتا؟ تب گرفتاریاں نہ ہوتی؟ تب اس طرح کے ایکشنز نہ ہوتے؟ اور پھر جسٹس اطہر من اللہ نے میڈیا کا بھی حوالہ دیا کہ جو وکلا حملہ کے لیے آئے تھے اور وہ پراپر پلاننگ کے ساتھ آئے تھے، اور جب میڈیا نے ان کی کوریج کی کوشش کی، ان کی فوٹیجز بنائی، تو وکلا نے میڈیا سے موبائل فون لے کر ان کی فوٹیجز ڈیلیٹ کرا دی اور ان کو کوریج سے بھی منع کیا گیا۔ اور یہیں پہ پھر شیر افضل ایڈوکیٹ ہیں، انہوں نے عدالت کو کہا کہ یہاں پہ پولیس کی بھی ذمہ داری بنتی تھی، اگر پولیس انہیں جو ہے وہ راستے میں روک لیتی تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو واقعہ پیش آیا ہے ایسا نہ ہوتا۔ سماعت کے دوران ہی جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے ایک بار پھر سے یہ کہا گیا کہ اس سارے معاملے میں ہڑتال کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ جب چیمبرز گرائے گئے تھے، کچہری میں ایک واقعہ پیش آیا تو وہ آپ سے بات کرتے اور آپ آ کر ہم سے بات کرتے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا کہ آ کے ہم سے کسی نے بات نہیں کی، بلکہ ایک حملہ ہو گیا ہے اور اب پوری قوم جو ہے وہ ہماری طرف دیکھ رہی ہے کہ اس واقعے میں کتنا انصاف ہوتا ہے۔ اور جسٹس اطہر من اللہ نے جو ہے وہ بار کے سیکٹری کو کہا کہ بار کی سیاست کو یہاں پر نہ لائیں، اب آپ اپنی ذمہ داری نبھائیں اور جا کر ان لوگوں کو نامینیٹ کریں جو اس سارے واقعے میں ملوث تھے۔ اور پھر جسٹس اطہر من اللہ نے یہ بھی کہا کہ میں ایسا جو ہے وہ چیف جسٹس نہیں ہوں کہ میں جا کر صرف تختیاں لگاؤں، بلکہ یہاں پر عملی کام ہو رہا ہے، اراضی جو ہے وہ منظور کی جا چکی ہے اور حکومت کی جانب سے اس پر جو ہے وہ کنسلٹنٹ بھی ہائر کیا جا چکا ہے اور کچہری کی تعمیر کا جو کام ہے وہ بھی جلد شروع ہو جائے گا۔ یہ ساری وہ تفصیلات تھیں جو کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہونے والے اس کیس سے جڑی تھی، اور اب اس کو جو ہے وہ غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اب ہم آتے ہیں انسداد دہشت گردی عدالت میں ہونے والی سماعت کے بارے میں آپ کو تفصیلات بتاتا ہوں۔ اس میں 4 وکلا کی جانب سے جو ہے وہ ضمانت کی درخواست دائر کی گئی ہے۔ ان میں خالد محمود صاحب بھی شامل ہیں۔ یہ خالد محمود صاحب وہی ہیں جن کا میں نے گزشتہ ویڈیو میں ذکر کیا تھا کہ یہ اب وکیل نہیں ہیں، کسی زمانے میں یہ وکالت کرتے تھے، لیکن اب یہ پراپر جو ہے وہ سرکاری ملازم ہیں، پیمرا میں 18ویں گریڈ کے یہ سرکاری ملازم ہیں، لیکن ان کے خلاف بھی جو ہے وہ پولیس کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے اور اب وہ ضمانت کے لیے انسداد دہشت گردی عدالت پہنچے اور وہاں پہ انہوں نے اپنا موقع پیش کیا ہے کہ اس سارے حملے سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ وہاں پر موجود نہیں تھے، بلکہ وہ تو سرکاری ملازم ہیں اور ان کا وکلا اور بار کی سیاست سے بھی تعلق نہیں ہے۔ اور آج پولیس کی جانب سے جو ہے وہ ایڈوکیٹ شعیب گجر کو بھی گرفتار کر کے عدالت کے روبرو پیش کیا گیا ہے، جن کا عدالت نے 7 روزہ جوڈیشل ریمانڈ منظور کیا اور اب انہیں اڈیالہ جیل بھجوا دیا گیا ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں جو اس سارے معاملے کی تحقیقات کے لیے ان میں گرفتاریوں کے لیے بنائی گئی JIT ہے، اس کی سربراہی کریں گے SSP انویسٹیگیشن اسلام آباد، اور اس میں SP CTD، SP صدر زون اور تھانہ رمنا اور تھانہ مرگلہ کے جو SHOs ہیں، سینئرز ہیں، وہ بھی شامل ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ISI، MI اور IB کے نمائندے بھی اس JIT میں شامل ہوں گے۔ اور مجھے لگ یہ رہا ہے کہ اس میں تھوڑی بہت شاید امینڈمنٹ ہو جائے ان فیوچر، اور بار کے جو نمائندے ہیں ان کو بھی اس JIT میں شامل کیا جائے، کیونکہ آج جو سماعت ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس میں جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے یہ ریمارکس تھے کہ آپ جائیں اس کمیشن میں بیٹھیں اور ان لوگوں کی فہرستیں ان کے حوالے کریں جو کہ اس سارے معاملے میں ملوث تھے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ پولیس یا انتظامیہ کی جانب سے کسی ایسے بندے کو تنگ کیا جائے، ہراساں کیا جائے جس کا اس سارے معاملے سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ یہ وہ 3 بڑی ہیپننگز تھیں جو آج ہوئی ہیں، ان کی تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ انشاءاللہ مزید بھی جو اپڈیٹس ہوگی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔